अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। मैं हूं आपकी होस्ट प्लस दोस्त रमशा खान और मैं आप लोगों के लिए लेकर आती हूं क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल पर मज़े मज़े के दिलचस्प अमेजिंग तफरी से भरपूर नॉवेल्स। तो आज भी मैं आप लोगों के लिए लेकर आ गई हूं आप लोगों का एक बहुत ही फेवरेट नॉवेल, अपना बना ले। जी बिल्कुल जनाब, आपने बिल्कुल ठीक सुना। आज मैं हाजिर हूँ नॉवेल अपना बना ले की एक बहुत ही धमाकेदार एपिसोड के साथ। एक ऐसी एपिसोड जिसका आप लोगों ने किया होगा बहुत ही शिद्दत के साथ इंतज़ार। तो आपके इंतज़ार को मज़ीद तवील नहीं करती और स्टार्ट करते हैं आज की एपिसोड को। मगर उससे पहले एक काम जो आपने रोज़ाना की बुनियाद पर करना होता है वो है वीडियो को लाइक कर लें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि जैसे ही हमारे चैनल पर कोई भी नई वीडियो अपलोड हो तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो आइए फिर मिलकर पढ़ते हैं आज की ये मज़ेदार सी एपिसोड को। अपना बना ले, रिटन बाय सीमा शाहिद, एपिसोड 17। मैरी मी, अनाफिया हाशिम सुल्तान। वो अपनी बात कहकर संजीदगी से उसे देख रहा था जो शॉक्ड खड़ी थी। क्या कहा आपने? काफ़ी देर बाद अनाफिया अपने शौक से निकली। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि यूसुफ उसे प्रपोज कर रहा है। मैं यूसुफ सफ़ीर तुमसे, अनाफिया हाशिम सुल्तान, शादी करना चाहता हूँ। वो ठहरे हुए लहजे में बोला। क्यों? अनाफिया के जहन में इस वक्त बस यही एक सवाल आया था। एक लम्हे को ऐसा लगा जैसे यूसुफ के पास कोई बात, कोई अल्फाज ना हो। वो आराम से पास रखी मेज से टेक लगाकर खड़ा हो गया। उसका अपना कॉफ़ी का मग तो खाली हो चुका था, अनाफिया का जों का त्यों भरा रखा था। उसने अनाफिया का मग उठाकर एक सिप लिया। तुम अपने इस सवाल का जवाब पहले ही खुद दे चुकी हो। यूसुफ संजीदगी से उसे देख रहा था जो अब हैरान थी। तुमने ही तो कहा था कि मुझे दादी को ज़िंदगी की नई उम्मीद देनी चाहिए। मेरी बीवी, मेरे बच्चे, जो उन्हें मसरूफ़ रखें, जो उनके जीने की वजह बने। यूसुफ ने अनाफिया को याद दिलाया तो वह सर हिलाकर रह गई कि ऐसा उसने कहा था। तुमने बिल्कुल ठीक कहा था एनी। मैं इस वक्त अपनी ज़िंदगी के एक ऐसे मुकाम पर हूँ जब मैं आराम से ख़ुद को सेटल कर सकता हूँ, और मैंने तय कर लिया है कि अब मुझे एक बीवी की ज़रूरत है, और सबसे ज़्यादा मुझे अपनी औलाद चाहिए, मेरे बच्चे जो मेरा नामो नस्ल आगे लेकर चले। वो दो टोक अंदाज में बात कर रहा था। उसके अल्फाज सीधे थे और उनमें ज़रा बराबर भी जज्बातियत नहीं थी। अनाफिया ने गला साफ किया। अभी अचानक से इतना कुछ उसे हजम करना मुश्किल हो रहा था। तुम्हारी भी तो यही ख्वाहिशात हैं जो मेरी हैं। तुमने ही तो कहा था कि तुम्हें एक ख्याल रखने वाला शौहर और प्यारे प्यारे 6 बच्चे जो अपने माँ और बाप दोनों की मोहब्बत का जीता जागता सबूत हों चाहिए। 6 नहीं, 4। वो बेसाख्ता बोली, फिर अपने लब दांतों तले दबाकर रुख मोड़कर खड़ी हो गई। उसका दिल बहुत ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था, जैसे सीने की दीवारों से निकलकर बाहर आ जाएगा। अनाफिया, वो सीधा खड़ा हुआ और 2 कदम चलकर फिर से उसके सामने आकर खड़ा हो गया। मैं तुम्हारे साथ कमिटमेंट करके उस कमिटमेंट को निभाना चाहता हूँ। मैं तुम्हारे बच्चों का बाप बनना चाहता हूँ। बोलो, मंजूर है? वो सवालिया नज़रों से उसे देख रहा था, जिसकी दूधिया पेशानी पर इतनी ठंड में भी पसीने के कतरे चमकने लगे थे। सुनहरी घनेरी पलकें झुकी हुई थीं। वो बड़े सब्र से उसके जवाब का इंतज़ार कर रहा था।
जो नजरें झुकाए खामोश खड़ी थी। मगर आप मुझसे प्यार नहीं करते, अनाविया की मध्यम आवाज ने कमरे में छाए सन्नाटे को तोड़ा। उसकी बात को यूसुफ ने बहुत ध्यान से सुना, सोचा और फिर बोलना शुरू हुआ। जो जिंदगी इन गुजरे दिनों में इस केबिन में तुम्हारे साथ गुजरी है, मुझे इस जिंदगी से प्यार हो गया है। तुम्हें प्यार करने का सोचना, इस सोच से मुझे प्यार हो गया है। और हमारे अनदेखे बच्चों के बारे में सोचना, इस सोच से मुझे इश्क हो गया है। वो सामने दीवार पर नजरें जमाए बोलता जा रहा था और अनाविया का दिल उसके एक एक लफ्ज पर डूब रहा था। ये कहीं नेहर को तसव्वुर करके तो मुझे प्रपोज नहीं कर रहे, वो ये सोचकर ही उदास हो गई। हम दोनों की ही जिंदगियों में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, बहुत कुछ ठीक नहीं है और हम दोनों के दरमियान फिजिकल अट्रैक्शन से ज़्यादा ज़हनी हम आहंगी है। हम दोनों ही घर बसाना चाहते हैं। और मैं, वो रुका और अनाफिया को देखा। मैं तुम्हें खुश रखने की पूरी कोशिश करूँगा, कभी धोखा नहीं दूंगा, इज्जत बनाऊंगा और इज्जत से रखूंगा तुम्हें। तो बोलो मिस अनामिया हाशिम सुल्तान, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? वो 2 कदम पीछे हटकर अपने दोनों बाजुओं को फैलाकर खड़ा हो गया। आप? अनाफिया की आंखों में आंसू उतर आए थे। वो रोती हुई दौड़कर उसकी खुली बाहों में समा गई थी। इट्स माई ऑनर लेडी। उसे अपनी बाहों में समेटकर यूसुफ ने उसके सर पर मोहब्बत भरा बोसा दिया। हम दोनों के शौक और इंटरेस्ट एक जैसे हैं, मगर नेहर, उसका क्या? वो इन लम्हात में ये जिक्र करना नहीं चाहती थी, मगर नेहर के बारे में जानना भी चाहती थी। मुझे नहीं लगता कि मुझे या तुम्हें अपने माजी और अपने एक्सेस के बारे में कोई बात करने की ज़रूरत है। नेहर मेरा माजी थी, बिल्कुल तुम्हारे एक्स की तरह। यूसुफ की बात सुनकर अनाफिया को अंदाज़ा हो गया था कि वो उसे अभी मज़ीद कुछ नहीं बताएगा। मैं जानता हूँ कि ये सब तुम्हारे लिए बहुत अचानक है। हमारी पहली मुलाकात जिस तरह हुई, यकीनन अल्लाह ने हमें मिलाया है। और तुम? उसने हाथ बढ़ाकर अनाफिया का चेहरा ऊपर करके उसकी आंखों में झांका। तुम दुनिया की सबसे खूबसूरत दुल्हन बनोगी, जिसे देखकर सब अपना दिल थाम कर रह जाएंगे। और सोचो मेरा क्या हाल होगा उस वक्त। वो धीरे धीरे उसके कानों में फसूं फूंक रहा था। बोलो अनाफिया कि तुम भी मुझसे शादी करना चाहती हो। वो उसकी घनेरी पलकों को धीरे से छूता हुआ डिमांड कर रहा था। अनाफिया ने उसकी आंखों की तपिश से घबराकर अपना चेहरा उसके वसी सीने में छुपा लिया था। खासा बेएतबार बंदा हूँ। जब तक तुम खुलकर इकरार नहीं करोगी, मुझे सुकून नहीं आएगा अनाफिया। एनी माई स्वीट हार्ट, मुझे जवाब चाहिए। वो उससे इकरार मांग रहा था। यूसुफ, क्या आप श्योर हैं कि आपको मुझसे शादी करनी है? वो उसके सीने में मुंह दिए मिनमिनाई। मुझे सिर्फ तुमसे शादी करनी है अनाविया, और मैं अपने इस फैसले पर कायम हूँ। वो अटल लहजे में गोया हुआ। फिर ठीक है, वो इंतहाई मध्यम आवाज में बोली तो यूसुफ के चेहरे पर एक भरपूर मर्दाना मुस्कुराहट उभरी। हम कल सुबह सवेरे ही यहाँ से रवाना हो जाएंगे। अब मैं हमारी शादी के मामले में मज़ीद एक लम्हे की देर करना नहीं चाहता। इस्तांबुल पहुंचकर हमें मैरिज लाइसेंस फाइल करना होगा, फिर निकाह। तुम सुबह सवेरे तैयार रहना और अपनी सारी पैकिंग रात में कर लेना। उसकी बात सुनकर अनाफिया ने हैरत से उसे देखा। मैरिज लाइसेंस? हमें घर दादी के पास जाने से पहले कोर्ट मैरिज करनी होगी कि वो समझती है कि हमारी शादी हो चुकी है। बी रेडी स्वीट हार्ट,
ہم استنبول اترتے ہی شادی کریں گے۔ وہ اس کی ناک کی نوک چوم کر اسے اپنے حصار سے آزاد کر گیا تھا کہ اب اسے خود بھی یہ کیبن بند کر کے جانے کی تیاری کرنی تھی۔ صبح سویرے وہ دونوں ہی تیار تھے۔ یوسف کیبن کو اچھی طرح بند کر کے کچن خالی کر رہا تھا کہ یہاں پانی، پھل، گوشت سڑنے کے لیے چھوڑنا ٹھیک نہیں تھا۔ وہ اپنا بیگ پہلے ہی کیبن کی سیڑھیوں پر رکھ چکا تھا۔ انافیہ کیبن کی ایک ایک چیز کو نم آنکھوں سے دیکھ رہی تھی کہ یہ وہ جگہ تھی جہاں اس نے اپنی اب تک کی زندگی کے سب سے پرسکون دن گزارے تھے۔ یوسف اپنا اور انافیہ کا بیگ فلوٹر پلین میں رکھ کر واپس آیا تو وہ اداسی سے کچن میں لکڑی کے صاف چولہے پر ہاتھ پھیر رہی تھی۔ ہم ادھر جلد واپس آئیں گے، اس نے پیچھے سے انافیہ کے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے تسلی دی، پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر کیبن کا دروازہ لاک کر کے دریا کی طرف چلنا شروع ہو گیا۔ دریا کنارے پہنچ کر اس نے انافیہ کو اچانک سے اپنی باہوں میں اٹھایا۔ یاد ہے فرسٹ ٹائم یہاں میں تمہیں اسی طرح اٹھا کر لایا تھا؟ اس نے کہا تو انافیہ جو احتجاج کرنے لگی تھی خاموش ہو گئی۔ واپسی کا سفر شروع ہو گیا تھا۔ یوسف پائلٹ سیٹ پر بیٹھا تھا۔ اس بار وہ آسمان پر اڑتے ہوئے انافیہ کو نیچے نظر آتے علاقوں کے بارے میں بتا رہا تھا۔ وہ دیکھو گلیشیئرز، اس نے دور سے چمکتے برف کے پہاڑوں کی طرف اشارہ کیا۔ تمہیں پتہ ہے کہ یہاں کوئی فلائٹ نہیں آتی اور الاسکا کے جنگلات اور ان گلیشیئرز تک دنیا کا ہر سیاح پہنچنا چاہتا ہے، مگر یہ آسان نہیں ہے۔ انافیہ کھڑکی سے نیچے دیکھتی ہوئی دلچسپی سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ یوسف، وہ ادھر وہ سنہرے پہاڑ کیسے ہیں؟ انافیہ نے ہاتھ سے اشارہ کر کے اسے دکھاتے ہوئے سوال کیا۔ یہ ہیچر پاس کا علاقہ ہے۔ وہ صرف انافیہ کا اشتیاق دیکھتے ہوئے جہاز کو تھوڑا نیچے لے آیا تھا۔ گولڈ الاسکا میں سب سے زیادہ پایا جاتا ہے۔ ان پہاڑوں سے ملین ڈالر ویلیو کا گولڈ اب تک نکالا جا چکا ہے۔ وہ واقعی اس علاقے کا چلتا پھرتا انسائکلوپیڈیا تھا۔ آپ تو ترک ہیں، آپ کا گھر بھی استنبول میں ہے، تو آپ کو ادھر کی اتنی معلومات کیسے ہیں؟ انافیہ نے سیدھی ہو کر بیٹھتے ہوئے سوال کیا۔ میرا بزنس ہی گولڈ ڈائمنڈ کی مائننگ کا ہے۔ دادی کو استنبول میں رہنا پسند ہے۔ میں گرمیوں میں مائننگ کے سیزن میں ادھر الاسکا میں ہی ہوتا ہوں۔ جہاز بادلوں سے ہوتا ہوا اپنی منزل کی طرف گامزن تھا۔ استنبول پہنچ کر وہ انافیہ کو ساتھ لیے سیدھا کورٹ پہنچا، جہاں انہیں اگلے دن کی تاریخ دی گئی تھی۔ وہ انافیہ کو ساتھ لیے 5 اسٹار ہوٹل میں آ گیا تھا کہ شادی کرنے سے پہلے گھر جانا ابھی مناسب نہیں تھا۔ دوست احباب اور دادی سب انافیہ اور اسے شادی شدہ جوڑا سمجھتے تھے اور وہ اپنے رشتے کو مضبوط اور عزت سے پیش کرنا چاہتا تھا۔ صرف ایک رات کا فاصلہ ہے، اس کے بعد میں تمہیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے کمرے کے دروازے پر رک کر انافیہ کا ہاتھ تھام کر وعدہ کیا اور پھر انافیہ کو اس کے کمرے میں چھوڑ وہ برابر والے کمرے میں آ گیا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ ہوٹل سے باہر نکل گیا تھا کہ اسے انافیہ کے لیے سفید دلہن کا روایتی ترک جوڑا اور کچھ ضروری سامان لینا تھا۔ اگلے دن صبح ہوتے ہی وہ ایک قیمتی سفید میکسی جس پر سونے کے تاروں کا کام ہوا تھا، نازک سی سفید سینڈل اور وائٹ گولڈ کا سیٹ لیے اس کے کمرے میں موجود تھا۔ یہ؟ وہ حیرت سے اسے سارا سامان بیڈ پر رکھتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ یہ سب میری دلہن کے لیے ہے، ابھی آدھے گھنٹے میں بیوٹیشین آنے والی ہے تمہیں ریڈی کرنے کے لیے۔
وہ سکون سے اس کے نزدیک آ کر اس کے بال چہرے سے ہٹا کر کان کے پیچھے کرتے ہوئے بولا تو وہ شرما کر نظریں جھکا گئی۔ ہم یہ شادی سادگی سے کر رہے ہیں تو وہ بول رہی تھی جب یوسف نے اسے اپنے انداز میں چپ کروایا۔ میری دلہن ہو تم، اور میری دلہن پر میں نے اپنے سارے ارمان نکالنے ہیں، تم بس تیاری کرو میری بننے کے لیے۔ وہ محبت بھری سرگوشیاں اس کی سماعتوں میں انڈیل رہا تھا۔ سفید سنہری آمیزش والی میکسی میں انافیہ کا نازک وجود جگمگا رہا تھا۔ اس کے سنہری بالوں کو آگے سے پن اپ کر کے ان میں سفید پھول لگا کر انہیں نیچے سے کرل کر کے اس کی نازک سی پشت پر کھلا چھوڑ دیا گیا تھا۔ کانوں میں چھوٹے چھوٹے ٹاپس، گلے میں نیکلس اور ہاتھ میں میچنگ چھوٹا سا کلچ، وہ تیار تھی۔ سیاہ پینٹ کوٹ، سفید شرٹ اور بوٹ ٹائی پہنے، بالوں کو جیل سے سیٹ کیے یوسف اسے لینے کمرے میں آیا۔ سبحان اللہ، بے ساختہ ہی اس کے منہ سے نکلا تھا۔ وہ انافیہ کو لے کر صبح 10 بجے کورٹ پہنچ گیا تھا۔ کاغذی کارروائی پوری ہونے کے بعد اس نے اپنی جیب سے اپنی ماں کی جڑاؤ قیمتی پتھروں سے سجی انگوٹھی نکال کر انافیہ کا ہاتھ تھام کر اس میں پہنا دی تھی۔ میں آپ کو کیا دوں، میرے پاس تو بس۔ اس نے کلچ میں ہاتھ ڈال کر ایک خوبصورت بلیک کلر کا چھلا نکالا۔ یہ؟ یوسف نے دلچسپی سے اس چھلے کو دیکھا۔ یہ پلاٹینیم ہے، اس روز آپ کے ساتھ مائننگ پر گئی تھی تو ملا تھا، سافٹ فارم میں تھا، پھر رات بھر میں نے اسے موم بتی کے شعلے سے مولڈ کر کے یہ رنگ بنائی ہے۔ مجھے پتا ہے کہ یہ اچھی نہیں ہے، آپ کے شایان شان تو ہرگز نہیں۔ اگر آج ڈیڈی ہوتے تو، مگر شش۔ یوسف نے اس کے سرخ ہونٹوں پر اپنی شہادت کی انگلی رکھ کر اسے خاموش کرواتے ہوئے اس کی نم آنکھوں میں جھانکتے ہوئے اپنا دایاں ہاتھ اس کے آگے پھیلایا تو انافیہ نے اپنے نازک ہاتھوں میں اس کا ہاتھ تھام کر وہ چھلا اس کی انگلی میں پہنا دیا تھا۔ انافیہ کو دیکھتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے یوسف نے اپنا ہاتھ اوپر کر کے اس چھلے کو چوما تھا۔ آپ دونوں اب آفیشلی ہسبینڈ وائف ہیں، رجسٹرار نے مسکراتے ہوئے اعلان کیا تو بے ساختہ یوسف نے آگے بڑھ کر انافیہ کو اپنے حصار میں لے کر بوسہ دیا، پھر اسے اپنے بازوؤں میں اٹھا کر کورٹ سے باہر نکل آیا۔ باہر کھڑی گاڑی میں اسے بٹھا کر اس نے انافیہ کے ماتھے کو چوم کر دروازہ بند کیا اور خود گھوم کر ڈرائیونگ سیٹ پر آ گیا۔ جاری ہے۔ جی تو ریڈرز، کیسی لگی آپ کو آج کی یہ ایپیسوڈ؟ فائنلی جناب یوسف صاحب اور انافیہ شادی کے بندھن میں بندھ ہی گئے، تو اب آگے کیا ہوگا؟ کیا یہ کہانی کو سیما شاہد یہیں پر اینڈ کر دیں گی یا پھر یہ کہانی لمبی چلے گی؟ اور کیا نیہر یوسف کی زندگی میں واپس آئے گی یا نہیں؟ یہ سب جاننے کے لیے آپ کو جڑا رہنا پڑے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد میں اور سیما شاہد آپ لوگوں کے لیے لے کر آئیں گے ایپیسوڈ 18۔ تو پھر آپ لوگ انتظار کیجیے ایپیسوڈ 18 کا، اور ہم تیاری کرتے ہیں آپ کے لیے ایپیسوڈ کی۔ تو پھر جلد ملیں گے آپ سے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔